तंबोली से आपको बताते चले, हवेली में आग लगने से 2 जानवर झुलस गए। नवीद गुराया की तफसीलात के मुताबिक तंबोली गांव एक हवेली में पड़ी पराली में शॉर्ट सर्किट से आग लग गई। आग लगने से हवेली के कमरे में बंधे हुए 2 भैंस और बछड़ा झुलस गए। हवेली मालिकान ने अपनी मदद के तहत ज्यादातर भैंसों को कमरे से खोलकर बचा लिया। रेस्क्यू टीम ने मौका पर पहुंचकर फायर ब्रिगेड की वजह से आग पर काबू पा लिया। आग लगने से तकरीबन 4 लाख रुपए का नुकसान हुआ। पाकपतन से आपको बताते चलें, सियासी और समाजी शख्सियत मियां मोहम्मद अनवर अली खां बिट्टू और उनके बड़े साहबजादे मियां मसूद अनवर खां बिट्टू इंतकाल कर गए थे। उनके एहसाले सवाब के लिए महफिल नात मुनक्किद की गई और दस्तारबंदी की गई। पाकपतन के नवाही गांव 37 SP के रिहायशी दोनों बाप बेटा गुज़िश्ता दिनों इंतकाल फरमा गए थे। मरहूमीन के एहसाले सवाब के लिए महफिल नात मुनक्किद की गई। मियां मोहम्मद अनवर अली खां बिट्टू मरहूम के साहबजादे मियां महमूद अनवर खां बिट्टू की दस्तारबंदी भी की गई। तकरीब में इलाका भर की मारूफ समाजी सियासी शख्सियात ने शिरकत की। तकरीब में ज़ियाफत का एहतमाम भी किया गया। मेहर हुसनैन अली शेखाना कबीरवाला से रिपोर्ट कर रहे हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो के यौम विसाल पर 22 जमादी सानी पर 5वीं सालाना कॉन्फ्रेंस मस्जिद अली उल मुर्तजा अड्डा हवेली पर मुनक्किद हुई, जिसकी क़ियादत हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद तारिक हैदरी और इमाम मस्जिद हजरत मौलाना इम्तियाज आलम हनफी ने की और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल कबीरवाला के मेहर इकबाल मुच्छड़ भी शामिल थे। हजरत मौलाना मुफ्ती तारिक हैदरी ने बयान करते हुए कहा कि हजरत अबू बकर सिद्दीक वो पहले मुसलमान हैं जिन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर लब्बैक किया और मुसलमान हुए, अपना सब कुछ इस्लाम की खातिर कुर्बान कर दिया और हमको फख्र होना चाहिए कि हम मुसलमानों के घरानों में पैदा हुए हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो के यौम विसाल के दिन जैसे दूसरे अयाम पर सरकारी छुट्टी का ऐलान किया जाता है, इस तरह पहले सहाबी रसूल हजरत अबू बकर सिद्दीक के विसाल के रोज भी सरकारी छुट्टी का ऐलान होना चाहिए। इस कॉन्फ्रेंस में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के सदर मेहर इकबाल ने भी हुकूमत वक्त से एहतजाज करते हुए फरमाया कि अगर पाकिस्तान बनाने वालों की वजह से सरकारी छुट्टी का ऐलान किया जा सकता है, जिन्होंने इस्लाम का बोलबाला किया उनकी खातिर क्यों नहीं। इस कॉन्फ्रेंस में बच्चों समेत हवेली पुल के ताजरों ने भी भरपूर हिस्सा लिया। ननकाना साहब से हसन अली राना की रिपोर्ट के मुताबिक सिटी के गटर उबल पड़े। सीवरेज का गंदा पानी घरों में दाखिल। नमाजी हजरात को मस्जिद और बच्चों को स्कूल जाने के लिए गंदे पानी से गुजर कर जाना पड़ता है। अहले मोहल्ला के मर्दों खवातीन ने बच्चों समेत शदीद एहतजाज किया। ननकाना साहब के मोहल्ला कियारा साहब की गलियों के गटर उबल पड़े। गलियां जोहड़ का मंजर पेश कर रही हैं। नमाजियों को मस्जिद और बच्चों को सीवरेज के गंदे पानी से गुजर कर जाना पड़ रहा है। सीवरेज का गंदा पानी घरों में दाखिल हो रहा है। अहले मोहल्ला ने बल्दिया ननकाना को मुतअद्दिद बार सीवरेज की सफाई के हवाले से दरख्वास्तें भी दी, मगर बल्दिया के अमला बंद सीवरेज की सफाई करने नहीं आया। गंदा पानी घरों की बुनियादों में मुसलसल जाने से घरों की दीवारों में भी शिगाफ पड़ रहे हैं। कियारा साहब के मर्दों खवातीन ने बच्चों समेत एहतजाज करते हुए कहा कि DC ननकाना फौरी तौर पर बंद सीवरेज की सफाई करवाएं। ननकाना साहब से हसन अली राना की रिपोर्ट के मुताबिक DPO ननकाना सरदार मुआरुन खां का आसल पार्क में CPEC हेड बल्लों की साइट का विजिट, सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा लिया गया। DPO को फौजी अफसरान ने CPEC हेड बल्लों की मंसूबे के मुतालिक ब्रीफिंग दी। CPEC हेड बल्लों की मंसूबे के मुतालिक DPO ननकाना और फौजी अफसरान की मीटिंग हुई। DPO ननकाना ने स्नाइपर्स की तादाद बढ़ाने और किसी भी नागहानी सूरत हाल के पेश नजर QRF का रिस्पॉन्स टाइम कम से कम रखने की हिदायत जारी की। मजीद वाच टावर्स पर तैनात अमले को अलर्ट रखने और CPEC मंसूबे पर काम करने वाले सिविलियन की मुनासिब चेकिंग बमुताबिक SOPs करने के मुतालिक हिदायत की। DPO ने मजीद कहा कि CPEC मंसूबे पे काम करने वाले तमाम सिविल स्टाफ और दीगर सर्विसेज फराहम करने वाले स्टाफ की स्पेशल ब्रांच IB और दीगर एजेंसी से वेरिफिकेशन करवाई जाए। मुआसलाती निज़ाम को मजीद बेहतर बनाने के लिए लाइहा अमल अपनाया जाए। SPU और दीगर महकमों के मुलाजिमीन की फहरिस्त मुरतब करके इनके दाखिले और खारजा औकात को दर्ज रजिस्टर किया जाए। मौका पर मौजूद DSP सर्कल बड़ा घर और SHO थाना मांगटावाला को दीगर एजेंसीज के साथ मिलकर मंसूबा के मुल्हिका देहात में कंबाइंड सर्च ऑपरेशन करने के अहकामात जारी किए। दरें असना मीटिंग के इख्तिताम पर सिविल और फौजी इंतजामिया के दरमियान मजबूत रवाबित पर जोर दिया गया। दूसरी जानिब DPO ने सिटी ननकाना में चाइनीज रिहाइशगाह और इलाका थाना सदर ननकाना में गाँव मार्टन पुरदी वे ऑफ एग्रीकल्चर चाइनीज फार्म का विजिट किया। चाइनीज से मुलाकात की, सिक्योरिटी इंतजाम चेक किया और DSP सर्कल ननकाना नवाज विर्क, SHO थाना सदर जफर फरीद और इंचार्ज सिक्योरिटी को चाइनीज साइट और चीनी बाशिंदगान की हिफाजत के लिए मुस्बत हिकमत अमली तश्कील करने की हिदायत जारी की।
हमारे नुमाइंदा सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक संडे सर्विसेज के हवाले से चर्च हाई पर फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजामात, सैकड़ों पुलिस अफसरान और अहलकारान ड्यूटी पर तैनात, छतों पर भी मुसल्ला जवान तैनात, सादा कपड़ों में मलबूस पुलिस एहलकारों की मदद से कड़ी निगरानी, चर्च हाई से महफूज फासले पर पार्किंग के इंतजामात, डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर इबादत निसार की जेर निगरानी सख्त मॉनिटरिंग, मुतल्लिका SDPOs और SHOs की सिक्योरिटी प्लान के मुताबिक चेकिंग, सिक्योरिटी की हसासियत के हवाले से अफसरान और जवानों को ब्रीफिंग, मसीही बरादरी समेत तमाम अकलियतों की हिफाजत हमारे अवलिन फराइज में शामिल है। DPO इबादत निसार की ब्रीफिंग। सुहेल चौधरी की रिपोर्ट के मुताबिक कमिश्नर बहावलपुर डिवीजन राजा जहांगीर अनवर ने कहा है कि सालाना साइकिलिंग चैलेंज 2023 एक शानदार इवेंट है जिसमें अहलियाने बहावलपुर ने जोश और वलवला के साथ हिस्सा लिया। उन्होंने कहा कि बीमारियों से महफूज रहने के लिए साइकिल चलाने की तरगीब दी जाए, इससे पेट्रोल के खर्च और गाड़ियों की देखभाल के अखराजात की बचत होगी और माहौल पुरफजा रहेगा। कमिश्नर बहावलपुर डिवीजन ने साइकिल रेस में हिस्सा लेने वालों को मुबारकबाद पेश करते हुए कहा कि साइकिल चलाना काबिल फख्र अमल है। नौजवान तालीमी इदारों में जाने के लिए साइकिल का इस्तेमाल करें क्योंकि साइकिल सेहतमंद और माहौल दोस्त सवारी है। उन्होंने सालाना साइकिलिंग चैलेंज को कामयाब बनाने पर जिले इंतजामिया असिस्टेंट कमिश्नर बहावलपुर सिटी डॉक्टर अनम फातिमा, असिस्टेंट कमिश्नर बहावलपुर सदर फैसल अहमद, महकमा स्पोर्ट्स, महकमा पुलिस, मीडिया नुमाइंदगान, महकमा तालुकात आमा, रेस्क्यू 1122, BWMC, सिविल डिफेंस, बॉयज स्काउट्स, महकमा तालीम और महकमा सेहत और दीगर इदारों की काविशों को खिराजे तहसीन पेश किया। इस मौका पर कमिश्नर बहावलपुर डिवीजन ने साइकिल रेस की कैटेगरियों अंडर 14 14 साल से 45 साल तक की उम्र के अफराद की रेस और 45 साल से ज्यादा उम्र के अफराद के दरमियान साइकिल रेस में पोजीशन हासिल करने वालों को साइकिलों के तोहफे से नवाजा और इन्हें मुबारकबाद पेश की। फारूकाबाद PP 143 के नाज़िम खिदमत खलक सेठ मोहम्मद रऊफ और PP 143 के सिक्योरिटी इंचार्ज मोहम्मद इतर UC 87 के नाज़िम आला मोहसन रजा ने मुख्तलिफ हलकों का दौरा किया। नवा कोट में मुनक्किद होने वाली सालाना ताजदार खत्म नबूवत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस के मुतालिक बातचीत की, जिसमें सिटी खानका डोगरा और सिटी सफदराबाद के जिम्मेदारान से मुलाकात की। खैरपुर नाथन शाह से आपको बताते चले, सिंध में बल्दियाती इंतखाबात का दूसरा मरहला टर्न आउट 30% से भी कम, पोलिंग में 1 घंटे से कम का वक्त रह गया। खैरपुर नाथन शाह में भी दूसरे मरहले की पोलिंग जारी, तहसील में 15 UCs और म्यूनसिपल के 11 वार्ड्स में इलेक्शन जारी। PP PTI और आजाद उम्मीदवारों के दरमियान सख्त मुकाबले मुतवक्का। लोगों ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि फ्लड की वजह से लोगों में नाराजगी है, जिसकी वजह से टर्न आउट बहुत कम है। भावलनगर से सरदार जफरुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक सुबह पंजाब में जिला भावलनगर में बार की सदारत के लिए 2 उम्मीदवारान चौधरी जुल्फकार अहमद बाजवा और सैयद अली हुसैन के दरमियान कांटेदार मुकाबला शुरू। इलेक्शन का वक्त 9 बजे से लेकर शाम 5 बजे मुकर्रर। तमाम मुकला में खुशी का समा, इलेक्शन की गहमा गहमी है। हर वकील अपने उम्मीदवार को कामयाब करवाने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रहा है। दौरान इलेक्शन कोई नुक्स, अमन, लॉ एंड ऑर्डर का मसला पैदा नहीं हुआ। जिला इंतजामिया और जुडिशरी भावलनगर की जानिब से मुकम्मल ताउन और फुल प्रूफ सिक्योरिटी इंतजाम था। इलेक्शन वोट कास्ट करने में वुकला कोई रुकावट नहीं थी। तमाम वुकला ने बड़े डिसिप्लिन का मुजाहरा किया। वुकला ने बड़ी अच्छी रिवायत का मुजाहरा करते हुए साबिक भावलनगर बार ओहदेदारान ने तमाम मेहमानान ने वुकला को बड़ी रिसेप्शन दी। खाने का वसी इंतजाम था और बड़े ही वालेहाना पुरवकार तरीके से तमाम वोटर्स को खाना खिलाया और सारा दिन बड़े जमहूरी अंदाज से इलेक्शन का प्रोसेस चलता रहा। तमाम वुकला ने मीडिया नुमाइंदगान को वालेहाना तौर पर खुशामदीद कहा और बहुत एहतराम दिया। पाकिस्तान वुकला की तर्ज पर मुल्क व कौम के तमाम कौमी इदारे और दफातर अपने अंदर जमहूरी रिवायात और बेहतरीन डिसिप्लिन का मुजाहरा करें तो बिलाशुबा हम मुआशरे में तब्दीली ला सकते हैं और मुल्क को तरक्की की राह पर गामजन कर सकते हैं। ठट्ठा से ब्यूरो चीफ नजीर अहमद कुरैशी की रिपोर्ट के मुताबिक SSP ठट्ठा ने जिला ठट्ठा में पोलिंग स्टेशन का दौरा किया और सिक्योरिटी का जायजा लिया। जनाब अदील हुसैन चांडियो ने जिला ठट्ठा में पोलिंग स्टेशन का दौरा किया और इलेक्शन के दौरान पुरअमन पोलिंग के अमल को मुमकिन बनाने के लिए सिक्योरिटी इंतजाम का तफसीली जायजा लिया। ड्यूटी पर तैनात पुलिस अफसरान और अहलकारान को मुकम्मल ब्रीफिंग दी गई और SOPs पर अमल को यकीनी बनाने की हिदायत की गई। SSP ठट्ठा ने कहा कि जिला ठट्ठा में पुरअमन पोलिंग जारी है, वोटर्स अपना हक राय दही इस्तेमाल करने में मसरूफ अमल है। SSP साहब ठट्ठा ने कहा कि इलेक्शन के दौरान ठट्ठा पुलिस की जानिब से फुल प्रूफ सिक्योरिटी के इंतजाम किए गए हैं। इसके अलावा जिला भर में किसी नाखुशगवार वाक़े की इतला नहीं। ठट्ठा पुलिस अवाम के तहफ़्फ़ुज़ और अमन अमान की अमीन है और इस सिलसिले में हर मुमकिन इक़दाम किए जा रहे हैं। SSP ठट्ठा ने अफसरान और अहलकारान को हिदायत की कि अपने फ़राइज़ को सच्चाई और ईमानदारी से सरअंजाम दें। किसी भी किस्म की गफलत नाकाबिले बर्दाश्त है।
نصیر آباد سے آپ کو بتاتے چلے جمعیت علماء اسلام ضلع نصیر آباد کے ضلعی امیر حضرت مولانا بشیر احمد جمالی کی زیر صدارت ضلعی مجلس عمومی کا دستوری اجلاس مدرسہ تاج العلوم جتک روڈ ڈیرہ مراد جمالی میں منعقد ہوا۔ اجلاس میں جمعیت علماء اسلام بلوچستان کے صوبائی ڈپٹی جنرل سیکریٹری اور ضلعی جنرل سیکریٹری حاجی نظام الدین لہڑی نے 6 ماہی رپورٹ پیش کی۔ سیلاب متاثرین کی بحالی میں بلا تفریق خدمت کی تفصیلات سے اجلاس کے شرکاء کو آگاہ کیا، جس پر شرکاء نے حاجی نظام الدین لہڑی اور اس کی مکمل ٹیم کو خراج تحسین پیش کیا۔ بیت الاسلام ویلفیئر ٹرسٹ اور دیگر فلاحی اداروں کی خدمات کو سیلاب متاثرین کی بحالی میں سنگ میل ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ بلدیاتی انتخابات میں ڈسٹرکٹ سطح پر دوسرے نمبر پر آنا، منظم اور مربوط انداز میں حصہ لینے اور کامیابیاں سمیٹنے پر خراج تحسین پیش کیا گیا۔ اجلاس میں 2023 کے عام انتخابات کی تیاریوں کے سلسلے میں جماعت کے منشور اور دستور کو مد نظر رکھتے ہوئے گھر گھر جماعتی پیغام کو پہنچانے کے لیے عوامی مہم ربط کے حوالے سے بہترین تجاویز اور آراء پیش کی گئیں۔ عارف والا سے آپ کو بتاتے چلیں، عارف والا کی مشہور قابل احترام شخصیت اور انجمن اسنا عشرہ مرکزی امام بارگاہ ڈی بلاک کے صدر رائے امان اللہ خان کے گھر دسترخواں حضرت امام حسن علیہ السلام کا اہتمام کیا گیا، جس میں مولانا سید اسد عباس بخاری نے حدیث قصہ اور آخر میں دعا مانگی۔ عارف والا اور اس کے گرد و نواح سے مومنین کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور عارف والا کے ایم این اے رانا ارادت شریف خان نے اور عارف والا کے کاروباری، سماجی، سیاسی شخصیت اور وکلاء برادری نے بھی شمولیت اختیار کی اور انجمن امامیہ حسینہ اسنا عشرہ 67 ای بی عارف والا کے ممبرز کے ساتھ نیاز کے بعد گروپ فوٹو۔ ملک وال سے اسلم جاوید کی رپورٹ کے مطابق پاکستان علماء کونسل منڈی بہاؤالدین کے زیر اہتمام مدنی مسجد سے پریس کلب بسلسلہ 22 جمادی الثانی یوم وفات خلیفہ بالافضل حضرت سیدنا ابوبکر صدیق کے ایام کو سرکاری سطح پر منانے کے سلسلے میں مطالباتی عظیم الشان جلوس اہل سنت والجماعت کے ضلعی صدر مولانا راؤ محمد اشرف حسینی کی قیادت میں نکالا گیا۔ منڈی بہاؤالدین میں پاکستان علماء کونسل کے زیر اہتمام یوم وفات حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جلوس مدنی مسجد سے اہل سنت والجماعت کے ضلعی صدر راؤ محمد اشرف حسینی نکالا گیا، جو شہر کے مختلف بازاروں سے ہوتا ہوا پریس کلب رجسٹرڈ کے سامنے پہنچا اور شرکاء جلوس نے چاروں اطراف کی ٹریفک بلاک کر دی اور اس موقع پر مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ 22 جمادی الثانی یوم وفات حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ملک بھر میں سرکاری طور پر عام تعطیل کا اعلان کیا جائے گا۔ مذہبی تہواروں پر حکومت فوری طور پر عام تعطیل کا اعلان کرتے ہوئے مسلمانوں کے جذبات کی ترجمانی کرے۔ جلوس پریس کلب کے سامنے اختتام پذیر ہوا اور ملک میں معیشت کی بحالی اور استحکام اور اسلامی قوانین کے نفاذ کا مطالبہ کیا گیا۔ دائرہ دین پناہ سے ہمارے نمائندے ملک کفایت اللہ کی رپورٹ کے مطابق ملک بھر کی طرح دائرہ دین پناہ میں خلیفہ اول سیدنا حضرت ابوبکر صدیق کے یوم وفات کے سلسلے میں ایک پروقار ریلی کا اہتمام کیا گیا، جس میں کثیر تعداد میں علماء کرام، سول سوسائٹی اور بچوں نے شرکت کی۔ ملک بھر کی طرح دائرہ دین پناہ سیدنا ابوبکر صدیق کے وفات کے سلسلے میں ایک پروقار ریلی کا اہتمام کیا گیا۔ ریلی کی قیادت مولانا صہیب معاویہ قریشی نے کی، جبکہ مقررین میں مولانا مرتضیٰ اور مولانا عمر قاسمی نے خطاب کیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے قاری سلیم اللہ کا کہنا تھا کہ سیدنا صدیق اکبر کے یوم وفات کو عالمی سطح پر منایا جائے اور مقررین نے حکومت وقت سے مطالبہ کیا کہ سیدنا صدیق اکبر کے یوم وفات پر سرکاری چھٹی بھی منائی جائے۔ اختتام پر دعا بھی کروائی گئی۔ اس موقع پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج الحمدللہ یوم صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات کے حوالے سے ہمارا احتجاجی جلوس نکلا، جو کامیابی کی طرف گامزن ہوا، کامیاب ہوا۔ ہمارا مطالبہ ملک وقت سے یہ تھا کہ حکومت وقت سے یہ تھا کہ ایام خلفائے راشدین کو سرکاری سطح پر منا کر اعلان کیا جائے۔ تمام ملک پاکستان میں اس یوم سرکاری سطح پر صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے نام کی چھٹی منائی جائے اور تمام خلفائے راشدین کے یوم کے نام کی چھٹی منائی جائے۔ کے پی کے سے بیورو چیف شاہد زمان یوسف زئی کے مطابق 17 جنوری 2023 کو نشتر ہال پشاور میں منعقد ہونے والے الخدمت والنٹیئر کنونشن دی میچ لیس کے حوالے سے صدر الخدمت فاؤنڈیشن خیبر پختونخوا خالد وکاس اور صحافیوں کی الخدمت کے صوبائی دفتر میں ایک تفصیلی نشست ہوئی۔ نشست کے دوران صدر الخدمت فاؤنڈیشن خالد وکاس نے صحافیوں کے ساتھ الخدمت والنٹیئر کنونشن اور سال 2022 میں الخدمت کی سرگرمیوں کی تفصیلات شیئر کی۔ اس موقع پر الخدمت ڈائریکٹر میڈیا یوسف علی بھی موجود تھے۔ منعقدہ اجلاس میں سینئر صحافی شمیم شاہد، سیف الاسلام سیفی، لحاظ علی اور دیگر صحافیوں نے شرکت کی۔ آج کے لیے ہم نے خوشی طور آپ کو اس لیے مدعو کیا کہ ہم نے چاہا یہ کام ہم نے کورونا میں بھی پلان کیا تھا، لیکن ہم نہ کر سکے کہ ہم اپنے رضاکاروں کو پورے صوبے سے اکٹھا کریں۔ انہوں نے جو اوقات دیے تھے، انہوں نے جو اپنا وقت اور اس وقت کے ساتھ اسکل اور اپنا سرمایہ کسی نے ڈونیشن کی صورت میں ان سب لوگوں کو کسی جگہ اکٹھا کریں اور ایک اچھے طریقے کے مطابق ان کی اپریسیشن ہو جائے، ان کے جو کام ان کی اکنالجمنٹ ہو جائے۔ تو اسی سلسلے میں ہم نے کورونا کے وقت، کیونکہ وہ گیدرنگ کا ایک ایشو تھا،
प्लानिंग के बावजूद हम वो 2 सालों में न कर सके। अभी सैलाब और सैलाब के बाद हमारे पास अच्छा मौका था और हमने ये मशवरा किया कि इस तरह की एक्टिविटी इश्तहार में जिसमें हम सेलेक्टिव न सिर्फ खिदमत के रज़ाकारों को बल्कि अगर दीगर भी किसी इदारे से उनका ताल्लुक हो, उनकी अच्छी खिदमत हो तो अलखिदमत फाउंडेशन उनकी खिदमत को सराहती है और सोसाइटी की तरफ से उनके लिए इंशाअल्लाह एक अच्छी एक्टिविटी होगी। तो ये इश्तहार में 17 जनवरी को 2023 को मंगल का दिन है। हमने सुबह 10:30 से ये प्रोग्राम रखा। इसमें बुनियादी तौर पर 2 या 3 सेशन होंगे। एक सेशन हमने फर्स्ट सेशन 10:30 से लेकर 1 बजे तक या 1:30 तक रखा है। इसमें आपके लिए एकेडमिक सेशन होगा जिसमें यूनिवर्सिटी TDC और वो वॉलंटियर जो जिन्होंने लोगों के साथ डोनेशन में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया, अपनी यूनिवर्सिटी से फंड इकट्ठा किए, ज़्यादा इलाकों में गए, डॉक्टर्स थे, इसमें मुख्तलिफ और उससे इदारों से वाबस्ता लोग थे। तो इसमें एक सेशन ये हमने रखा है। एक सहाफ़ी और मीडिया से वाबस्ता कुछ लोगों को हमने दावत दी, साथियों को, कि एक आप कह सकते मुकालमे की सूरत में या कम से कम आर्गूमेंट शेयर करने की सूरत में उनके इस पूरे काम में और इसकी जो बहुत बड़ा डिज़ास्टर में उसके लिए अभी जिनीवा कॉन्फ्रेंस भी हुई, लेकिन बहरहाल अब अपने दायरे में उसके लिए अपने एक और एंगल से काम कर रहे हैं। तो ये पहले सेशन के 2 मुख्तलिफ आप कह सकते पार्ट होंगे, एक्टिविटीज़ होंगी। फिर हमने ये कहा कि 1 बजे 1:30 के बाद लंच और नमाज के वक्फे के बाद 2:30 पर एक पॉलिटिकल जितनी हमारे खैबर पख्तूनख्वा की क़यादत है उनको हम इकट्ठा उनको हमने दावत दी है कि हर पॉलिटिकल पार्टी की सूबाई क़यादत के लोग आए और वो ज़ेर सदार मोहतरम सराजुल हक साहब की एक्टिविटी होगी। तो ये असर और असर के बाद तक चलेगी इंशाअल्लाह, जिसमें हम उन लोगों से सुनेंगे कि वो किस नज़र से इस पूरी एक्टिविटीज़ को देखते हैं और क्या उनके जहन में मज़ीद खाका क्या है, हमारी रहनुमाई करें और जो रज़ाकार है उनके लिए उनके पास क्या अल्फाज है। पिशावर से KP के ब्यूरो चीफ शाहद जमानी यूसुफजई के मुताबिक हश नगरी सिद्दीक़ अकबर चौक पिशावर में अहले सुन्नत वल जमात जिला पिशावर के ज़ेर एहतमाम सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कॉन्फ्रेंस शुरू है। मजीद देखते हैं इस रिपोर्ट में। मेरा नाम है ईद नज़र मैंगल फारूकी, पाड़ा चिनार से मेरा ताल्लुक़ है। अहले सुन्नत वल जमात सूबे खैबर पख्तूनख्वा का सीनियर नायब सदर हूँ। आज सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का यौम वफ़ात है। इस हवाले से पूरे मुल्क में अहले सुन्नत वल जमात के ज़ेर एहतमाम मुख्तलिफ़ प्रोग्रामात, जलसे, जुलूस और कार्नल मीटिंग्स मुनक़्क़िद हो रही है। बाबू मुआविया मेरा नाम है और अहले सुन्नत वल जमात पेशावर का जनरल सेक्रेटरी हूँ। आज के दिन के हवाले से 22 जमादियुस्सानी सैयदना हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का यौम वफ़ात है। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आलम इस्लाम का वो रोशन सितारा है जिसे आका अलैहिस्सलाम के ज़बान नबूवत से ये अल्फाज आए हैं कि अफ़ज़लुल बशर बादल अंबिया बाबकर सिद्दीक़, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान में उनको साहिब और सानी स्नैन से याद किया, फरमाया है। आज सिपाही सहाबा अलैहि जमात का पूरे मुल्क में सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को खिराज तहसीन पेश करने के लिए यहाँ रैलियों का इनेकाद हुआ है। आज इस हवाले से पेशावर में भी एक अज़ीमुशान सैयदना सिद्दीक़ अकबर रैली निकाली जाएगी जिसका मुतालबा है कि पाकिस्तान में दीगर अयाम की तरह जना डे, इकबाल डे, योम मज़दूर और दूसरे हवालों से जो दिन हो रहे हैं मंसूब हैं, उसी तरह असहाब रसूल बिलखुसूस खुलफ़ाए राशिदीन के अय्याम मुक़द्दसा को वो सरकारी सतह पर मनाया जाए, चूँकि पाकिस्तान खालिस दीनी और इस्लामी और निज़ाम खुलफ़ाए राशिदीन। मेरा नाम इरशाद हैदरी है। मैं अहले सुन्नत वल जमात सूबा खैबर पख्तूनख्वा का सूबाई तर्जुमान हूँ और ये सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह अन्हु कॉन्फ्रेंस पेशावर चौक हशनगरी चौक में ये जारी है। अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत वल जमात को सहाबा के ग़ुलामों के उन्वान से जाना जाया जाता है। सहाबा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीबी 2 सहाबा हैं, सारे सहाबा जन्नती हैं, लेकिन सारे सहाबा का इमाम सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह अन्हु हैं। साबिक़ा नाज़िम मलिक मुमताज़ फ़ारूकी तहसील टाउन 4 का सदर हूँ और इस हवाले से मैं ये बात हुकूमत को भी कहना चाहता हूँ, जिस तरह 22 जमात सानी का दिन है आज और अफ़ज़लुल बशर बादल अंबिया सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का इस इन्वान पे के ऊपर कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया हुआ है
آج سارے ملک میں ساری دنیا میں باعث جماعت ثانی کے حوالے سے الحمدللہ یہ پروگرامات کا انعقاد ہوا ہے، اور حکومت وقت سے یہ مطالبہ ہے کہ آپ جس طرح قائد اعظم ڈے، مدر ڈے آپ مناتے ہیں، لہٰذا اس سارے ڈے کو ختم کی جائے اور جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ڈے کو اس کی تعطیل کیا جائے، اور صوبائی اسمبلی، قومی اسمبلیوں میں چراغاں کیا جائے، چاہے دنیا کو پتہ لگ جائے کہ بھائی یہ کس بات کی چھٹی ہے۔ ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ افسر اور ڈپٹی کمشنر ٹھٹھا کا قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ہمراہ حساس پولنگ اسٹیشنز کا دورہ۔ پولنگ کے عمل، سیکیورٹی اور دیگر معاملات مانیٹرنگ افسر اور ڈپٹی کمشنر غضنفر علی قادری نے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر 1 ریاض حسین لغاری اور دیگر متعلقہ افسران اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ہمراہ انتہائی حساس پولنگ اسٹیشنز ٹھٹھا، مکلی، میرپور، ساکرو، بھمبورو سمیت ضلع کے مختلف پولنگ اسٹیشنز کا دورہ کیا۔ جاری پولنگ کے عمل، سیکیورٹی اور دیگر معاملات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر انہوں نے پولنگ افسران اور عملے کو سختی سے ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ بلدیاتی انتخابات کے عمل کو انتہائی صاف، شفاف، غیر جانبدارانہ اور منصفانہ طریقے سے پایہ تکمیل تک پہنچایا جائے۔ انہوں نے کہا کہ انتخابات کے عمل کو صاف اور شفاف اور پرامن طریقے سے پایہ تکمیل تک پہنچایا جائے۔ ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ آفیسر اور ڈپٹی کمشنر نے قانون نافذ کرنے والے اداروں اور پولیس افسران کو بھی ہدایت کی کہ پولنگ کے عمل کے مکمل ہونے تک امن و امان کو برقرار رکھنے کے لیے کوئی کسر نہ چھوڑی جائے۔ انہوں نے انہیں کہا کہ شرپسند عناصر پر کڑی نظر رکھی جائے، جبکہ پولنگ کے عمل میں خلل ڈالنے والوں سے قانون کے مطابق سختی سے نمٹا جائے۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ افسر اور ڈپٹی کمشنر غضنفر علی قادری نے کہا کہ ضلع ٹھٹھا ہمیشہ پرامن ضلع رہا ہے اور اب تک کہیں سے بھی ناخوشگوار واقعے کی اطلاع موصول نہیں ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن قانون نافذ کرنے والے اداروں اور دیگر تمام متعلقہ اداروں کے بہترین تعاون کے ساتھ بلدیاتی انتخابات خوشگوار اور پرامن ماحول میں پایہ تکمیل تک پہنچ جائے گا۔ شیخو پورہ سے عمران خان وقت سے پہلے عام انتخابات بھول جائیں۔ وفاقی وزیر تعلیم رانا تنویر حسین عوام عمرانی حکومت کے سونامی کی تباہی سے آگاہ ہیں۔ رانا حسین نے کہا کہ انتخابی کلین سویپ کا خواب دیکھنے والا پاگل شخص اپنے کلین سویپ کی تیاری کرے۔ الیکشن کمیشن حکومتی اراکین پر اپنے سیاسی حلقوں میں جانے کی پابندی ختم کرے۔ وفاقی وزیر تعلیم ہمارے نمبر پورے ہیں، وزیر اعظم ہر وقت اعتماد کے ووٹ کے لیے تیار ہیں۔ پنجاب اور کے پی کے حکومت کے خاتمے کے بعد عمران خان بادشاہ سے فقیر ہو گیا۔ رانا تنویر حسین ایم کیو ایم خود مختار سیاسی جماعت ہے، وہ ہماری اتحادی رہے گی۔ رانا تنویر کی میڈیا سے گفتگو۔ نہیں، اسمبلیوں کے انتخاب ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور ہم چاہتے ہیں کہ یہ اب الیکشن لڑیں۔ اب جو انہوں نے کام کیا ہے اس کا خمیازہ بھگتیں گے یہ۔ پہلے تو یہ بڑا چھپا ہوا تھا نا پنجاب گورنمنٹ میں، کے پی کے میں۔ اب کے پی کے میں میرا حال لیت العال کر رہا ہے، اب توڑے اسمبلی وہ بھی، تاکہ اس کو بیٹھنے کی جگہ اس نے شہنشاہیت پھیلائی ہوئی تھی صوبوں کی وجہ سے، اب وہ نہیں ختم ہو جائے گی۔ سر بظاہر نون لیگ جو ہے وہ قیادت کے فقدان کا شکار ہے، اس حوالے سے کہ جو قیادت پاکستان میں موجود ہے وہ حکومت میں ہے، وہ انتخابی نظام نہیں چلا سکتا۔ کیا اس انتخابی مہم میں نون لیگ کو نقصان نہیں ہوگا؟ دیکھیں، یہ یقینی طور پہ بات ہے کہ جو حکومتی عہدیداران ہیں وہ الیکشن میں حصہ نہیں لے سکتے، کمپین نہیں کر سکتے، لیکن میرا حال اس قانون کو بدلنا چاہیے۔ اب میرا حلقہ ہے تو اس میں اگر ایم پی کا الیکشن ہو رہا ہے تو میں کس طرح پیچھے رہ سکتا ہوں؟ تو یہ قانون غلط بنا ہوا ہے۔ ہاں، دوسری جگہ پہ نہ جائیں لیکن اپنے حلقوں میں تو جا سکے نا، یہ چینج ہونا چاہیے۔ سر مہنگائی اور یہ معاشی حالات جو ہیں، کیا آپ سمجھتے نہیں ہیں کہ یہ نون لیگ کو متاثر کرے گا؟ نہیں، دیکھیں، لوگوں کو کافی پتہ ہے، لوگ ٹھیک ہے مشکلات میں ہیں، لیکن ان کو پتہ ہے کہ یہ سارا عمران خان کی وجہ سے ہوا ہے۔ 2018 میں تو بہترین پاکستان تھا جب مسلم نون کی حکومت تھی۔ اب اگر کوئی خرابی ہوئی ہے تو اس کی وجہ سے ہوئی ہے، اس کو ٹھیک کر رہے ہیں۔ ٹھیک کرنے میں ایک چیز خراب ہوئی ہے، اب اس کو ہم ٹھیک کرنے میں جو ٹائم چاہیے وہ تو ٹائم چلے 5-10 سال کی بات نہیں، لیکن 1-1.5 سال میں چیزیں دیکھیں گے بہتر ہو جائیں گی۔ اللہ کی فضل، بڑی محنت ہو رہی ہے وہ اس کا میرا وہ دماغی توازن ٹھیک نہیں ہے، وہ تو اس طرح باتیں نشے میں کرتا رہتا ہے۔ تو اعتماد کے ووٹ کے حوالے سے باتیں کی جا رہی ہیں، ہم حاضر ہیں، اس میں کون سی بات ہے؟ نمبر ہمارے پاس پورے ہیں، نمبر ہے تو گورنمنٹ چلا رہے ہیں نا، آ جائے وہ اعتماد کا ووٹ 10 دفعہ لیں گے ہم۔ ایم کیو ایم جو ہے وہ اختلافی باتیں کر رہی ہے، تو کیا اس کا نہیں، دیکھیں، جو اتحادی جماعتیں ہوتی ہیں ان کا اپنا نقطہ نظر ہوتا ہے، وہ کوئی ایک جماعت تو نہیں ہوتی، ان کے اپنے مسائل ہیں، اپنی سوچ ہے، اس کے مطابق وہ بات کرتے ہیں، لیکن وہ اتحادی جماعت ہے، ساتھ ہی رہیں گے۔ سر لاسٹ کویسچن، یہ جو نگران سیٹ اپ ہے اس حوالے سے کس طبقہ فکر کو زیادہ تو نہیں، دیکھیں، کوئی 3 نام آپ کل تک دیکھ لیں گے، چلے جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، وہ اس میں سے کوئی انتخاب ہوگا،
لیکن ہماری کوشش ہے کوئی ایک صاف ستھرا آدمی ہو جو نیوٹرل ہو اور صحیح الیکشن فیئر الیکشن کرا سکے.